جدو عشق حقیقی لگ جاوے پھر توڑ نبھانا پیندا اے جدو عشق حقیقی لگ جاوے پھر توڑ نبھانا پیندا اے ساری دنیا نو چھڈ کے تے مولا ول آنا پیندا اے ساری دنیا نو چھڈ کے تے مولا ول آنا پیندا اے جدو عشق حقیقی لگ جاوے ہر کوئی رات دل ہر کوئی انج تے پڑھدا قرآن سپارے رات تے دل ایک ایسی منزل اوندی اے نیزے تے سنانا پیندا اے ایک ایسی منزل اوندی اے نیزے تے سنانا پیندا اے ساری دنیا نو چھڈ کے تے مولا ول آنا پیندا اے اور قبلہ شعر دیکھے گا کدی اے ویلا وی آندا اے اس راہ دے سچے عاشقاں تے جدو یار کسے دا رس جاوے جدو یار کسے دا رس جاوے نچ نچ کے منانا پیندا اے جدو یار کسے دا رس جاوے نچ نچ کے منانا پیندا اے اور موسم بھائی آج کی رات کے حوالہ سے شعر سماعت کیجئے گا کہ خود خالق دسے خلقت نو انجلا کے توڑ نبھائی دی خود خالق دسے خلقت نو انجلا کے توڑ نبھائی دی جدو ہجر ستاوے سونے نو جدو ہجر ستاوے سونے نو عرشاں تے بلونا پین
ਪੈਂਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਹਿਜਰ ਸਤਾਵੇ ਸੋਹਣੇ ਨੂੰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਜ਼ਹੂਰੀ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਅੱਗੇ ਦੁਖੜੇ ਫੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੇ ਜ਼ਹੂਰੀ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਹਰ ਅੱਗੇ ਦੁਖੜੇ ਫੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਦਿਲ ਦਾ ਮਹਿਰਮ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਮੁੜ ਦਰਦ ਸੁਣਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ ਕੋਈ ਦਿਲ ਦਾ ਮਹਿਰਮ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਮੁੜ ਦਰਦ ਸੁਣਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਏ ਜਦੋਂ ਇਸ਼ਕ ਹਕੀਕੀ ਮਿਲ ਜਾਵੇ ਫਿਰ ਤੋੜ ਨਿਭਾਉਣਾ पैदा आबाद की मशहूर व मरूफ आवाज़ जनाब नईमुल हसन नुशाही साहब, जिन्होंने माशाल्लाह बड़े ही खूबसूरत अंदाज के साथ हुजूर की बारगाह में नजराना पेश किया। और इनकी जो है कलाम की सिलेक्शन माशाल्लाह हमेशा की तरह बहुत ही अच्छी सिलेक्शन हुआ करती है। और नाज़रीन बढ़ते हैं आज के जो हमारे प्रोग्राम के खुसूसी जो मेहमान हैं जनाब अल्लामा मोहम्मद आसिफ फैज़ी साहब, उनकी जानिब बढ़ते हैं प्रोग्राम का हिस्सा बने। तो कर साहब ये बताइएगा कि जो मिराज नबी है इसके पीछे हुजूर को जो मिराज करवाई गई है इसकी रीज़न क्या थी, इसकी हिकमत क्या है, इसकी रीज़न क्या है कि आपको मिराज करवाई क्यों गई है? नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल कलामिल मजीद सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सा सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। हाज़रीन सामईन क़िबला, आपने जो खूबसूरत सवाल फरमाया है, बहुत सारी हिकमतें हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज की, वो बयान से भी बाहर हैं। लेकिन अगर उसको खुलासतन अर्ज़ किया जाए तो उसका मतलब ये बनता है, जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गमज़दा किया गया ताइफ के बाज़ार में, इसके अलावा नबी पाक अलैहिस्सलाम को दुख तकालीफ पहुँचाई गई, तो उस वक्त अल्लाह ने अपने हबीब को फरमाया हबीब, और जाकर पैगाम भी जिब्रील के ज़रिए फरमाया इन्नल्लाह इश्ताक़ या मोहम्मद, ए मोहम्मद रब आपके दीदार का मुश्ताक़ है। यहाँ मेराज जो है दर हकीकत अगर इसका पस मंज़र लिया जाए तो बड़ा खूबसूरत है कि अल्लाह फरमा रहा है कि ए हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप तशरीफ़ लाइए कि मैं आपके दीदार का मुश्ताक़ हूँ। और यहाँ पर अगर देखा जाए, देखें अहलु सुन्नत का अक़ीदा ये कि रब ताला कादिर मुतलक है, अगर वो चाहता तो क्या मक्के में दीदार नहीं करवा सकता था? मक्के में भी दीदार करवा सकता था। वो मस्जिद अक़सा में ले जाना, फिर उससे बुलंदियों पे ले जाना, सिदरतुल मुंतहा से भी ऊपर ले जाना, इसकी हिकमत क्या है? दर हकीकत जो ख्वाजा पीर सैयद नसीरुद्दीन शाह साहब अलैहिर्रहमा ने फरमाया, इस बुलंदी पे हरगिज़ न कोई इंसान गया, बन के वो अर्श पे अल्लाह का मेहमान गया। दर हकीकत इसको देखा जाए तो अल्लाह अपने नबी की बुलंदी दिखा रहा है कि मेरा महबूब उस बुलंदी पे जाएगा जहाँ तक कायनात, तो क्या कायनात की सोच भी नहीं जा सकती। और याद रखें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने मुकर्रब बंदों के मुख्तलिफ हालात देखे, मुख्तलिफ हालात हैं। आदम अलैहिस्सलाम को देखी तो मुख्तलिफ हालात हैं। आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने तख्लीक फरमाया, फिर जन्नत में भी देखा, जन्नत से बाहर निकाल के भी देखा, फिर आंसू बहाते हुए भी देखा, फिर उसी आदम अलैहिस्सलाम को जबल रहमत पे जनाब हज़रत हव्वा सलामुल्लाह अलैहा के साथ मुलाकात करते हुए भी देखा, फिर उसी आदम को जब औलाद अता फरमाई तो हज़रत शीस अलैहिस्सलाम जो आपके साहबजादे हैं
उनको हैं जी उनकी पेशानी में नूर मुस्तफ़ा रख कर भी देखा। ये मुख्तलिफ मराहिल हैं। अल्लाह अपने बंदों को मुख्तलिफ हालात में देखना चाहता होता है। जैसे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें, गोदे याकूब में भी मेरे रब ने देखा यूसुफ को, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों के कंधे पर भी देखा। उसी यूसुफ अलैहिस्सलाम को मेरे रब ने कुएं के अंदर लटकवा कर, रस्सी को कटवा कर, जिब्रील को हुक्म फरमा कर नीचे पर बिछवा कर भी देखा। उसी पैगंबर को जनाबे वाला सजदा करवा कर भी देखा। उसी पैगंबर को मिस्र के हैं जी कैद खाने में 11 साल रख के भी देखा। उसी पैगंबर को फिर हैं जी मिस्र का तख्त देकर भी देखा। तो इसी तरह अगर मैं जो अपना मौजू जो है उसकी तरफ आऊँ तो वो ये बनता है, अल्लाह ने अपने नबी को भी देखा। अल्लाह ने अपने नबी को कैसे देखा भाई? अल्लाह ने अपने नबी को कभी गोदे आमना में देखा, अल्लाह ने कभी अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगोश मोहब्बत हलीमा में देखा, कभी बकरियां चराते हुए देखा, कभी अपने गुलामों को सीने से लगाते हुए देखा। ये सारे मराहिल चलते चलते मैं मुख्तसर अर्ज करूं तो जब शब मेराज आती है, 27 की शब आती है, अल्लाह ने फिर इमाम बना के भी देखा है जी। 1,24,000 कमो बेश अंबिया पीछे खड़े हैं, अल्लाह ने इमाम बना के भी देखा है। सिदरा के ऊपर फरिश्तों की इमामत में भी देखा, हत्ता के बुलंदियों उरूज, मेराज का मतलब ही उरूज है। कितना बुलंदी, इतनी बुलंदी कि वो अर्श लौह कलम, कोई कहे भी लौह कलम की तो बड़ी शान है। अल्लामा इकबाल ने फरमाया कि मोहम्मद से वफातुन तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लोहो कलम, ये तो सरकार के गुलामों का है लोहे कलम। सरकार तो फिर सरकार ही है ना किबला। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बुलंदी पर गए ना, असल जो मैं नुक्ता आपके सामने अर्ज करना चाहता हूँ, मकसद मिलाद की, मकसद मेराज किया है, अल्लाह बुलंदी पे ला कर ना, अर्श से भी ऊपर, लौह से भी ऊपर, कलम से भी ऊपर, जन्नत से भी, सारी कायनात नीचे, अर्श नीचे, मेरे महबूब के कदम ऊपर, सिर्फ कदम ही ऊपर नहीं बल्कि नालैन मुस्तफ़ा भी ऊपर है। अल्लाह ने दर हकीकत मेराज की शब की एक बहुत बड़ी हिकमत है, बहुत सारी हिकमतें, उनमें से अजीम हिकमत आपके सामने मैं अर्ज कर रहा हूँ, वो ये है सारी कायनात को नीचे करके महबूब की नालैन को ऊपर करके दिखा दिया। सारी कायनात नीचे है, मेरे मोहम्मद के जोड़े ऊपर है। ये यहाँ पे एक और सवाल पैदा होता है कि कुछ लोगों का मानना है कि हुजूर को जो है मिराज रूहानी तौर पर होती है, और लेकिन अहले सुन्नत व जमात का जो अकीदा है उस अकीदे के मुताबिक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो मिराज हुई है, क्या ये रूहानी होती है या जिस्मानी हुई है? बहुत खूबसूरत सवाल है और ये आपने सवाल किया भाई अकीदा अहले सुन्नत की नज़रिए में हमने देखना है इसको। याद रखें इसके बारे में जो मुहक्किकीन ने लिखा है वो एक रिवायत के मुताबिक 36 मेराज हैं। एक मेराज नहीं, 2 मेराज नहीं, 36 मेराज हैं। पर कैफ हम उनकी तहकीक को भी सलाम करते हैं जिन्होंने कहा कि एक जिस्मानी मेराज है, बाकी रूहानी मेराज हैं। यानी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में रब का दीदार किया। और अगर मैं आपके सामने अर्ज करूं सही मुस्लिम की रोशनी में, तो सरकार को एक मेराज नहीं बल्कि जागते हुए 10 मरतबा दीदार खुदा हुआ है। आप कहेंगे वो मौलाना वो कैसे? उसकी हिकमत ये, जब वो नमाजें घटवाई जा रही थी, सरकार जा रहे थे, आ रहे थे, हाँ आना, उस सिलसिले में अगर देखा जाए तो 9 चक्कर लगे हैं, 9 दफ़ा सरकार ने इन आँखों से दीदार खुदा फरमाया है। तो 1 मरतबा पहले, 9 मरतबा ये, 10 मरतबा ये बनता है सरकार ने जागते हुए इस जिस्म के साथ रब का दीदार किया है। और अगर देखा जाए है जी, अगर आप कहें कि जी रूहानी एतबार से कितना हुआ है, मेरे बस में नहीं है कि मैं उनका तयन करूं कितना हुआ है। अगर मैं तो हदीस की रोशनी में आपके सामने अर्ज करूंगा, सरकार फरमाते हैं अभी तो इंद रब्बी, मेरी हर रात रब के पास गुजरती है। अब अंदाज़ा लगाएं जिस महबूब की हर रात रब के पास गुजरती हो उसके रूहानी मेराज कितने होंगे, उसका अंदाज़ा कोई नहीं लगा सकता। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने बड़े ही ठीक है माशाल्लाह। अच्छा डॉक्टर साहब एक और अहम बात है जो कि चूँकि हम हुजूर के गुलाम हैं, आका के गुलाम हैं, ठीक है, तो हम उम्मत को इस मेराज के हवाला से क्या मैसेज मिलता है, ठीक है, क्या रहनुमाई मिलती है, तो आप इस पे थोड़ा सा रोशनी डालिएगा। सबसे पहली गुजारिश, तुम इसके बहुत सारे हैं, बहुत सारी बातें बयान की जा सकती हैं इस पर,
میں یہ عرض کروں گا ہم سنیوں کو صرف میلاد پہ خوش نہیں ہونا چاہیے بلکہ معراج پہ بھی خوش ہونا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوا، لیکن سرکار کی آمد ہوئی، اس پہ خوشی ہے. دیکھیں سب سے کمال یہ ہے سرکار اتنا بلندی پہ پہنچ کر بھی پھر بھی اپنی امت میں واپس تشریف لے آئے، یہ سب سے بڑا کمال ہے. اور اس بات پر ہمیں دوہری خوشی منانی چاہیے کہ دیکھو ہم غریبوں کا، ہم فقیروں کا، گناہگاروں کا سرکار کو کتنا خیال ہے. اور سرکار کے کمالات اگر معراج کے حوالے سے بیان کرنا شروع کر دیے جائیں وہ بہت زیادہ ہیں. سرکار کے علم کے حوالے سے، کمال کے لحاظ حوالے سے بہت زیادہ ہے. کمال کی بات یہ کہ حضور ہمیں عرش پہ بھی جا کے نہیں بھولے، اپنی امت کو انہوں نے وہاں پہ بھی جا کے یاد رکھا. اور میں یہاں پر یہ بھی عرض کرتا جاؤں اس محبوب کی نگاہ سے کون چھپ سکتا ہے. دیکھیں نا اب 27 کی جو شب ہوتی ہے نا یہ اندھیری رات ہوتی ہے، اس میں چاندنا نہیں ہوتا. رب نے انتخاب کون سا کیا ہے؟ یہ اندھیری رات، حالانکہ 14ویں کی رات کو انتخاب کرنا تھا. چاہیے عقل کا تقاضا یہی کچھ دکھانا ہے تو پھر 14ویں کی رات ہونی چاہیے نا. جب ہے جی آپ کسی دوست کو کہیں بلاتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں کچھ دکھانا چاہتا ہوں، تو اندھیرے میں بلائیں گے دکھانے کے لیے؟ نہیں، آپ روشنی میں بلائیں. سرکار کو بھی اندھیرے میں کیوں بلایا گیا؟ یہ رب نے بتایا. وہ کوئی اور ہوتے ہیں جن کو اندھیرے میں کچھ نظر نہیں آتا، یہ کملی والے آقا کی نگاہ ہے. اور یہاں پر میں یہ عرض کرتا چلوں، اور یہ بہت صحیح حدیث ہے مسلم شریف کی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جب کشیف احمر پہ گزر ہوا نا، حضرت موسیٰ علیہ السلام، مررت بقبر موسیٰ وہو قائم یصلی، سرکار موسیٰ علیہ السلام اپنی مزار میں نماز پڑھ رہے ہیں. موسیٰ علیہ السلام مقتدی ہیں، سرکار کیا ہیں؟ امام ہیں. سرکار امام ہے، اور کم از کم میرے خیال کے مطابق 2000 سال گزر گئے تھے موسیٰ علیہ السلام کو، پھر بھی وہ اپنی قبر میں اپنی مزار میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں. اور بعض اہل محبت نے نا بڑا خوبصورت ترجمہ کیا، وہ کہتے ہیں صلات کا معنی صرف نماز ہی نہیں ہوتا بلکہ درود بھی ہوتا ہے. موسیٰ علیہ السلام اپنی مزار میں کھڑے ہو کر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کرتے ہوئے کھڑے ہو کر درود سلام بھی پڑھ رہے تھے. اور یہاں پر یہ بھی ایک اہم نقطہ ملتا ہے کہ سرکار کو اللہ نے کتنا علم عطا فرمایا. اب دیکھیں آپ جا رہے ہیں، آپ کو کیا خبر یہ قبر کس کی ہے؟ لیکن اللہ کے نبی کی نگاہ کا کمال یہ دیکھو، یہ بھی فرماتے ہیں کہ وہ قبر بھی موسیٰ کی ہے، اور یہ بھی فرما رہے اب ترقی یافتہ دور ہے، لیکن اس دور میں بھی کوئی آج تک ایسا کیمرہ تیار نہیں ہو سکا کہ جو دیکھ سکے کہ قبر میں کیا ہو رہا ہے، قبر میں کیا ہو رہا ہے، کیا کچھ نہیں ہو رہا. لیکن اللہ کے نبی کی ہیں جی نگاہ مبارک کا کمال دیکھیں. تو اللہ نے اپنے حبیب کو عطا فرمائی اور دنیا میں کسی کو بھی یہ طاقت عطا نہیں فرمائی. ماشاءاللہ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے معراج النبی کے بارے میں ہمیں وضاحت سے سمجھایا اور بڑے ہی آسان انداز کے ساتھ اس بات پہ آپ نے گفتگو کی. تو ناظرین یہ تھے جناب حضرت علامہ مولانا قاری محمد آصف فیضی صاحب، جنہوں نے یقیناً بڑے ہی آسان انداز کے ساتھ آج کے پروگرام میں گفتگو فرمائی. تو آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، تو دوبارہ ملاقات ہوتی ہے رمضان ٹرانسمیشن میں. تب تک کے لیے اپنے میزبان حافظ محسن رضا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.